تو रोज़े क़यामत मैं इसकी गिरबान पकड़ कर अपना हिसाब लूँगा। अस्सलाम वालेकुम यार, कुछ दिन तो ना शज़ेब भाई दी वीडियो नेट ते वधी है। पाकिस्तान दे मशहूर यूट्यूबर खिज़र उमर दे बारे ते खिज़र उमर को मैं बहुत अच्छा समझदा हूँ। वेले मुंडा भी है, खिज़र उमर भी है, पाकिस्तान दे बहुत मशहूर यूट्यूबर हैं। तो वेले मुंडे दा वीडियो अक्सर ऐसे मैं देता रहा वेंदा, लेकिन खिज़र उमर दी वीडियो आज तक मैं कहनी ॾिठी बहुत अच्छा ही को मैं एक बंदा समझदा हूँ। तो बहरहाल शज़ेब भाई दी जेह्ड़ी गाली सुनते ना दिल को बहुत अरमान लगदे। ते अगर खिज़र उमर उन्हें नाल इवें कीते तो उन्हें इवें ना ठांदी आई कि अपने पार्टनर नाल इवें ना करना। बहरहाल वीडियो देखो तो वाल तुसा फैसला करो क्या खिज़र उमर सच्चा है या शज़ेब भाई सच्चा है। ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह। मैं इस कलमे की कसम खाता हूँ, अगर मैं झूठ बोलूँ तो मुझे कब्र भी नसीब ना हो। जो मेन टॉपिक था कि खिज़र उमर को मैंने क्यों छोड़ा, वो आपको नहीं बता पाया था, इसलिए मैं आज बता रहा हूँ। सबसे पहले दोस्तों कि आज मैं आपको जो कुछ बताने वाला हूँ सच बताऊँगा, किसी किस्म का कोई झूठ नहीं होगा। ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह। मैं इस कलमे की कसम खाता हूँ, अगर मैं झूठ बोलूँ तो मुझे कब्र भी नसीब ना हो। मैं आपको सीधी बात बताऊँगा, खिज़र उमर और मैं काफ़ी टाइम से इकट्ठे थे। ये सोशल मीडिया पे तो हम बाद में आए थे। हमारी काफ़ी गहरी दोस्ती थी। उसकी अपनी शॉप हुआ करती थी, मेरी अपनी शॉप। हम दोनों का शाम को इकट्ठे मिलना, दिन को एक दिन वो मेरी शॉप पे आ जाया करता था, एक दिन मैं उसके पास चला जाया करता था। मतलब कि अगर मुझे जो शादी का किसी ने कार्ड भेजा है तो खिज़र भाई मेरे साथ जाते थे, और उससे किसी ने शादी का कार्ड भेजा है तो वो मेरे बगैर नहीं जाता था। हम कुल खानियों पर भी इकट्ठे जाते थे। मतलब कि इतनी हमारी गहरी दोस्ती थी। उसके बाद हमें टिकटॉक का शौक़ हुआ करता था, वो भी फ़कत एक फ़ेम हासिल करने के लिए कि यार हम जहाँ पे गए हुए हैं लोग हमें जानते हों। बाकी पैसे कमाने का ना हमें इस चीज़ से कोई पता था, ना ही कोई किसी किस्म का लालच था। उसके बाद दोस्तों हुआ कुछ यूँ, मैं आपका ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करूँगा। कोशिश कर रहा हूँ कि आसान लफ्ज़ों में आपको बात की भी समझ आ जाए और टाइम भी बच जाए। तो हमने वीडियोज़ तो टिकटॉक की बनाया करते थे। 2021 में हमारी पहली वीडियो टिकटॉक पर वायरल हुई थी। तब हमारे साथ वसीम लड़का और वो एक मोटा हुआ करता था, मौलवी साहब नहीं होते थे। तो उसके बाद हम लगे रहे टिकटॉक पे, फिर हम यूट्यूब की तरफ आ गए, यूट्यूब से फेसबुक की तरफ आ गए। लेकिन फिर भी यूट्यूब का तो पता था कि यहाँ से अर्निंग होती है, लेकिन हमें फेसबुक का नहीं था पता कि यहाँ से भी अर्निंग होनी है। इसलिए हम वहाँ पे लगे रहे जस्ट फेम के लिए। तो हमें किसी ने बताया कि यार फेसबुक अकाउंट भी मोनेटाइज होते हैं, यहाँ से भी अर्निंग होती है। तो वो हमने मोनेटाइज करा लिया। तकरीबन 1 डेढ़ माह बाद ना हमारी फ़र्स्ट इनकम आई। अब हमारी जो पिछली टीम में वसीम और वो मोटा शाहजैन लड़का था वो हमें छोड़ के चले गए थे। हमने मौलवी साहब को भट्टे से हायर किया था। हम 3 लोग थे जो हम वीडियो बनाते थे, और कामरान भी बाद में आया था। वो तकरीबन हमारी दूसरी इनकम थी, या पहली पहली के एंड पे या दूसरी पे आया था। तो फिर हुआ यूँ कि खिज़र ने मेंशन कर दिया कि यार मौलवी साहब, मैं और कामरान, ये जो 3 बंदे हैं ना, आपको मैं दूंगा 40% और 60% मैं खुद रखूँगा, क्योंकि मैं मेन बंदा हूँ। इस वजह से मेन बंदा हमने उसको इस वजह से बनाया हुआ था कि कोई भी काम हो, मतलब कि कोई घर भी हो ना, तो उसमें भी जब तक एक बड़ा ना हो तो वो नहीं चलता। इसलिए कोई भी काम हो तो एक बंदे का बड़ा होना ज़रूरी होता है। इस वजह से वो चैनल भी उसने अपने नाम से बनाया था, और हम शुरू से इकट्ठे थे। तो उस टाइम अगर हमें ना वारे आता, हमें ना समझ आता, तो हम उसे कह सकते थे कि यार हमें 40% पे नहीं समझ आता, हम नहीं करना चाहते। लेकिन हमने कोई डिमांड नहीं की। हम ये भी कह सकते थे कि यार हम 3 बंदे हैं, हमें आप 60% दें, 40% आप खुद रखें। लेकिन हमने किसी किस्म की कोई डिमांड नहीं की। उसे बस ये कहा कि यार तू भाई है, जैसे तुझे बेहतर लगे वैसे कर ले। तो फिर उसके बाद निज़ाम चलता रहा, मतलब कि 1-2 अर्निंग आई। उसने हमें बताया कि यार इतनी आई है, इतने आपके बनते हैं, इतने मेरे बनते हैं। मतलब जैसे था वो हमने डिवाइड किया। उसके बाद निज़ाम चलता रहा। उसने कहा कि यार आप मुझसे ख़र्चा पानी ले लिया करें, आप फ़जूल ख़र्ची कर जाते हैं। अगर आपकी सेविंग हो जाएगी तो आप लोगों का अपना ही फ़ायदा है। मैं ये चाहता हूँ कि आगे चल के हम जो भी कारोबार करें, उसने कहा था कि हम कपड़े का एक ब्रांड बनाएंगे। तो वहाँ पे भी जिस तरह हम यहाँ पे 60-40 हैं, तो वहाँ पे भी ऐसे ही 60-40 चलेंगे। तो इस वजह से हमने भी मतलब कि अंधा इतबार किया उस पर, कभी किसी चीज़ की कोई डिमांड नहीं की। जैसे उसने कहा हमने यस किया।
اس کے بعد دوستوں ہم نے ایک گاڑی لی آلٹو اسلام آباد سے نیو 0 میٹر۔ کچھ عرصے بعد نظام چلتا رہا تو اس نے سیوک لے لی، تو میں نے کہا یار یہ آلٹو میں رکھ لیتا ہوں۔ میری موبائل شاپ تھی جیسا کہ آپ لوگ جانتے ہوں گے، شروع میں آپ ویڈیوز میں دیکھا کرتے ہوں گے۔ 2022 کے چھٹے ماہ میں نے دکان اپنی سیل کی تھی۔ کچھ پیمنٹ میں نے اسے نیٹ دی تھی، کچھ وہ میرے حساب کتاب میں تھے، وہ اس کو دیے، تو آلٹو گاڑی میں نے رکھ لی تھی۔ تو دوستوں میں آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ ہمارا اپنا نہ ذاتی گھر نہیں تھا، تو میرے گھر والے کہتے تھے کہ یار آپ نے گاڑی لی ہوئی ہے، آپ کا اپنا گھر نہیں ہے۔ اور لوگ بھی باتیں کرتے تھے، ہمارے محلے دار جب ہم وہاں سے گزرتے تھے نا، کہ گاڑیوں پہ چڑھے ہوئے ہیں، اپنے بیٹھنے کی ان کی جگہ نہیں ہے۔ جو ہمارا مکان تھا وہ ہمارا مطلب کہ جیسے وہ باپ دادا کا ہوتا ہے نا، حصے میں تھا، تو ہمارے حصے میں وہاں پہ تقریباً 1.5-2 مرلے آتے تھے، تو اس وجہ سے ہم بڑے وہاں پہ تنگ تھے۔ تو پھر میں نے گاڑی سیل کی، جو کہ خضر عمر نے پھر واپس لے لی تھی۔ گاڑی میں نے سیل کر کے مکان لے لیا تھا، تو سارا دن ہم اکٹھے ہوتے تھے، کسی قسم کا کوئی فرق نہیں ہوا کرتا تھا۔ اب جو مین ریزن تھی چھوڑنے کی، یہ جو عید گزری ہے، چھوٹی عید، ماہ رمضان والا مہینہ ہم اسلام آباد رہے تھے، وہاں سے ہم واپس آئے۔ عید والا دن میں سارا دن یہیں پہ تھا۔ میرا جو گھر تھا وہ ڈیرے سے 1 سے 1.5 کلومیٹر دور تھا، اور وہ جو ڈیرا تھا وہ ہم نے سوشل میڈیا پہ آنے سے پہلے 10-10 مرلے کے پلاٹ لیے تھے، اور 10 مرلے میرا تھا، 10 مرلے خضر عمر کا تھا۔ تو کچھ عرصے بعد جب پیسے وغیرہ آئے تو اس نے وہ پلاٹ لے لیا تھا مجھ سے، مجھے اس کی پیمنٹ ادا کر دی تھی۔ تو پھر میں وہاں پہ ایٹ اے ٹائم میں وہاں پہ ہوا کرتا تھا، میں 3 دن 4 دن بعد گھر جاتا تھا۔ تو اس دن عید والے دن ہم سارا دن اکٹھے تھے۔ شام کو میری فیملی نے مجھے کہا کہ عید کا دن ہے، آج شام کو آپ نے ہمیں باہر گھمانے کے لیے لے جانا ہے۔ عید والے دن دوستوں مغرب کا ٹائم تھا، تو میں نے اسے کہا کہ یار میں سارا دن ہی وہیں تھا، صبح میں عید نماز جب پڑھی گھر گیا تھا، اس کے بعد میں سارا دن ڈیرے پہ تھا، میں گھر نہیں گیا تھا۔ تو میں نے کہا کہ یار میں نے اپنی فیملی کے ساتھ جانا ہے باہر، تو میں آلٹو لے کے جا رہا ہوں۔ میں نے یقین مانے فارچونر میں ڈرائیو کرتا تھا، میں نے کبھی اپنے ذاتی کام کے لیے اسے نہیں لے کے گیا، تو میں نے آلٹو کا کہا، تو ان بھائی صاحب کا جواب یہ تھا کہ گاڑی الاؤ نہیں ہے۔ چھوڑیں شاہزیب بھائی، نیکسٹ۔ سوری دوستوں میں تھوڑا ایموشنل ہو گیا ہوں۔ اس کے بعد دوستوں میری فیملی والے مجھے کہا کرتے ہیں کہ آپ اس کے ساتھ حساب کتاب رکھا کرو، لیکن میں نے کبھی کسی چیز کا کوئی حساب نہیں رکھا تھا۔ تو اگر میں ان کو عید والے دن نہ لے جاتا تو وہ مجھے فل بیچتا کرتے، اس وجہ سے میں نے اپنے گھر والوں کو کوئی بات نہیں کی۔ اس دن میرا یہ مائنڈ تھا کہ مجھے یہاں سے گاڑی جیسے مرضی لے کے جانی پڑے گی، میں لے کے جاؤں گا۔ اس لیے میں نے تھوڑی منت زاری کر کے، اس نے کہا کہ یار اگر 1 گھنٹے میں واپس آ سکتے ہو تو لے جاؤ۔ 1 منٹ بعد دوستوں میں جیسے تیسے کر کے وہاں سے گاڑی لے گیا، تو میرے گھر والوں نے کہا کہ تھوڑا دور ہے ہمارے گھر سے چوکازم، کہ ہمیں وہاں لے چلو۔ تو پھر میں نے ان کو جھوٹ بولا کہ یار میں وہاں نہیں لے کے جا سکتا، کیونکہ میں نے تھوڑا کام جانا ہے، آپ ادھر لیا سے جو کچھ آپ نے شاپنگ کرنی ہے کر لیں۔ تو 1 گھنٹے میں نے اس کو گاڑی واپس جا کے دی۔ اس نے مجھے کہا تھا کہ گاڑی مجھے خود ضرورت ہے، میں نے جانا ہے۔ تو 1 گھنٹے میں جب حالانکہ فارچونر بھی کھڑی تھی، تو 1 گھنٹے بعد جب میں نے واپس جا کے دی، تو ساری رات 11 بجے تک گاڑی کھڑی رہی ہے، کہیں کوئی نہیں تو لے ہن کے چوا گیا۔ کھڑے سے بلا سٹ نہ ویسی تلے۔ تو اس رات اچھا۔ یقین کریں، میں خدا کی قسم کھا کے کہہ رہا ہوں، میں ساری رات سویا نہیں ہوں ارمان سے کہ یار اس بندے نے مجھے ایسے کہا ہے۔ میں نے تقریباً رات کے 3-4 بجے اسے میسج کیا ہے، میں نے کہا یار مجھے بڑا افسوس ہوا ہے، انہیں ایسا کہا ہے، تو مجھے یہ آپ کی بات اچھی نہیں لگی۔ تو آگے سے مجھے یہ تھا کہ یار بندہ اس ٹائم ہو سکتا ہے کسی اور مائنڈ میں ہو، اس نے مجھے کہہ دیا ہو، لیکن اب وہ کہے گا کہ یار شذیب سوری، میں اس ٹائم اور کسی اور موڈ میں تھا، میں نے آپ کو کہہ دیا، مجھے یہ لگا تھا۔ لیکن آگے سے اس نے کہا ہے، تو اس میں نے کون سی غلط بات کی ہے؟
تو مجھے بہت افسوس ہوا. اس کے بعد میں 2-3 دن پھر بھی وہاں پہ رہا ہوں کہ شاید ہو سکتا ہے معاملات ٹھیک ہو جائیں کہ مجھے نہ چھوڑنا پڑے. خدا کی قسم میں نے کبھی نہیں سوچا تھا کہ میں چھوڑوں گا. اور آپ دوست یہ بات دیکھ لیں کہ کوئی بھی بندہ کسی کو اس کے عروج پر نہیں چھوڑتا. ہمیشہ جب بھی کوئی چھوڑ کے جاتا ہے نا، اس کا دوست ہو جو بھی ہو، تو اس کو اس کے زوال کے ٹائم چھوڑتا ہے. میں نے تو اس کو عروج پہ چھوڑا ہے. تو پھر میں نے 2-3 دن میں وہاں رہا، لیکن میرا ضمیر مجھے کہتا تھا کہ یار یا تو اندر سے مردہ ہے یا بغیرت ہے، چھوڑ دے اس کو. تو بے شک اپنا کر سکتا ہے تو کر، تجھ میں ہمت ہے تو کر، اگر نہیں ہے تو بے شک نہ کر. اس لیے میں 2-3 دن میں نے برداشت کیا، لیکن مجھ سے نہیں ہو پا رہا تھا. اس لیے 2-3 دن بعد میں نے اسے کال کی کہ یار، میں نے جسٹ اسے یہ میسج لکھا کہ میں ریزائن دے رہا ہوں. اس نے کہا کیوں، وجہ؟ میں نے کہا بس کوئی وجہ نہیں، اللہ پاک آپ کو خوش رکھے. اس نے مجھ سے پوچھا کہ تو اس ٹائم کہاں ہے. ہمارے گھر کے ساتھ ایک اڈا ہے، میں وہاں پہ کھڑا تھا. میں نے اسے بولا میں یہاں کھڑا ہوں. تو وہ وہاں پہ میرے پاس آیا ہے، مجھے پیزا شاپ پہ لے کے گیا ہے. وہاں پہ پیزا منگوایا ہے اس نے کہا ہے کہ یار تو کیوں ایسے کیوں کر رہا ہے. میں نے پھر جیسے آپ کو بتا رہا ہوں، میں نے اسے ساری بات بتائی ہے، ریزن بتائی ہے. لیکن اس نے مجھے یہ کہا ہے کہ اگر 2-4 دن تم چھٹی کر لو، تمہارا دماغ ٹھیک ہو جائے گا تو واپس آ جانا. تب تک تمہارے لیے دروازے کھلے ہیں، جب تک تمہاری اپنی ویڈیو بن کے تمہارے پیج پر نہیں لگے گی. جب تمہاری ایک ویڈیو بھی بن کے لگ گئی تو پھر تمہارے واپسی کے دروازے بند ہیں، تب تک تم آ سکتے ہو. میں نے کہا ٹھیک ہو گیا. اس کے بعد لین دین کا جو معاملہ تھا، تو جب میں نے چھٹی کر لی تھی تو صاف ظاہر میرا حق بنتا تھا کہ میں اسے کہوں کہ یار ہمارا جو لین دین ہے وہ کلیئر کرو. میں نے اسے کہا. اس نے کہا میں نے تیرے کون سے پیسے دینے ہیں، میں نے تیرا 1 روپیہ بھی نہیں دینا. اس کے علاوہ دوستو قسم خدا کی، میں نے اسے کال اپنے حساب کتاب کے بارے میں کہا ہے نا، اس بندے نے مجھے ماں بہن کی گالیاں دی ہیں، اور واپسی جواب میں نے اسے ایک گالی بھی نہیں دی. میں نے اسے اتنا کہا ہے کہ اگر تو نے کوئی بھی بات کرنی ہے نا، میرے سامنے بیٹھ کے میری آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے کرنا، بعد کی بعد میں دیکھی جائے گی. لیکن اس کے بعد وہ مجھے نہیں ملا. ہمارے علاقے میں ایک سردار ہیں، ان کو میں نے جا کے معاملہ بتایا ہے. وہاں پہ ہماری پنچایت ہوئی تھی جہاں پہ ہماری اینڈنگ ہوئی ہے. تو اس نے کہا ہے کہ یار اگر میں نے اس کے دینے ہیں تو یہ کوئی ایگریمنٹ اسٹامپ وغیرہ لے آئے مجھے دکھائے. اب جہاں پر اتنی گہری دوستی ہو وہاں پر بندہ کوئی ایگریمنٹ، کوئی اسٹامپ، کسی قسم کا کوئی چیز نہیں ہوتی. تو اس بندے نے مجھے کہا ہے کہ یار شہزیب، مجھے پتہ ہے کہ تو حق پہ ہے، سچ بول رہا ہے، لیکن جو پنچایت ہوتی ہے نا، وہ بغیر ثبوت کے کسی کے حق میں فیصلہ نہیں دے سکتی. اب اگر تو کہے کہ یہ والا پلاٹ میرا ہے تو میں تجھے کہوں گا کہ مجھے اس کے کاغذ دکھا اگر تیرا ہے تو اس وجہ سے اس نے کہا کہ یار یہاں پہ کچھ نہیں ہو سکتا. اگر تمہارے پاس کوئی ایگریمنٹ ہوتا تو میں وہ کر کے دیتا. تو اب یہ جو فیصلہ ہے یہ حلف پہ ہوگا. اگر تم حلف اٹھا سکتے ہو. میں نے کہا جی میں اٹھا کے دیتا ہوں. تو اس نے کہا اس کو کہ یار خضر تو حلف اٹھا کے دے سکتا ہے. اس نے میرا تقریباً 1.25 کروڑ 1.5 کروڑ روپیہ دینا تھا. تو اس نے کہا جی میں حلف اٹھا کے دے سکتا ہوں. پھر میں نے کہا یہ مولوی صاحب بیٹھے ہیں، 5 وقت کی نماز پڑھتے ہیں، ماشاءاللہ منہ پہ سنت رسول ہے، ان کو کہیں کہ یہ حلف اٹھا دے. مولوی صاحب نے پہلے نو کی ہے. پھر اس نے کہا یار ہمیں سائڈ پہ تھوڑا جانے دیں، ہم نے آپس میں کوئی ڈسکس کرنی ہے. تو یہ اسے سائڈ پہ لے کر گیا ہے. تو پھر جب واپسی پہ مولوی صاحب نے کہا جی بھائی کوئی مسئلہ نہیں، میں بھی حلف اٹھا کے دے دیتا ہوں. پھر پنچایت والے نے مجھے کہا ہے کہ شہزیب بھائی دیکھیں آپ معاملہ جو ہے نا اللہ کے سپرد کر دیں. جو حلف اٹھانے والا ہوتا ہے اور مطلب جو اٹھواتا ہے اور جو اٹھانے والا ہوتا ہے، دونوں کے لیے نقصان دہ ہے. میں یہی چاہوں گا کہ آپ اس معاملے میں نہ پڑیں، اللہ پاک بہتر انصاف کرے گا. تو اس لیے ہم نے اللہ پر چھوڑ دیا. اس بندے نے وہاں پہ کہا تھا کہ یہ میرا ملازم تھا، تو اس لیے جو اس کا حق بنتا تھا، اس کی تنخواہ تھی، میں اس کو وہی دیتا تھا. دوستو آپ مجھے بتائیں، جو بندہ کسی کے پاس ڈیوٹی کرتا ہے، تنخواہ دار ہوتا ہے، وہ کسی کا باؤنڈ تو نہیں ہوتا نا. خدا کی قسم ہمیں اپنے موبائل پہ ٹک ٹاک بنانا الاؤ نہیں تھی،
यूट्यूब चैनल, फेसबुक पेज तो दूर की बात रह गई। तो हम टिकटॉक भी नहीं बना सकते थे। जो किसी का मुलाजिम होता है वो किसी का बाउंड तो नहीं होता ना। तो हमारा पार्टनरशिप वाला हिसाब था। उसके बाद अगर मैं आपका मुलाजिम था तो एक जो मुलाजिम होता है मालिक कभी उसको कह सकता है कि एक दिन हम बराबर के अमीर होंगे, जहाँ पर मेरी कोठी होगी साथ वाली तुम्हारी कोठी होगी, जैसी मेरी मेरी गाड़ी होगी वैसे तुम्हारी गाड़ी होगी अगर सेविंग करते रहोगे तो। जब नौकर और मालिक वाली बात आ जाती है तो फिर मालिक के बराबर नौकर तो कभी नहीं हो सकता ना। तो फिर ऐसी बातें तो फिर उसको नहीं करनी चाहिए थी ना। उसके बाद दोस्तों मैं आपको एक और बात बताना चाहूँगा। बेशक आप हमारे इलाके में आकर किसी से पूछ सकते हैं कि खिज़र उमर को सपोर्ट करने वाला बंदा कौन है, ये किसकी वजह से ऊपर आया है। जो आज लोग मुझे कमेंट करके कहते हैं ना मेरी वीडियो के नीचे, तू खिज़र उमर की वजह से है, ये है वो है। तो दोस्तों मेरी मोबाइल शॉप हुआ करती थी, उसको आईफोन प्रोवाइड करना, कहीं पे आना जाना, उसके पास तो बाइक तक नहीं हुआ करती थी। मतलब कि उसको ज़ीरो से मैं सपोर्ट कर रहा हूँ और हर किस्म जो चीज़ उसको ज़रूरत हुआ करती थी मैं उसे प्रोवाइड करता था। तो आज लोग कमेंट कर देते हैं जी आप खिज़र उमर की वजह से वायरल हुए हैं, ये हुआ है वो हुआ है। और काफ़ी सारे मुझे लोग कहते हैं कि यार वो तेरा उस्ताद था, तूने उसके साथ गद्दारी की है। देखें दोस्तों, उस्ताद वो होता है जैसे अब मैं हूँ ना, मैं पहले वहाँ पे काम करता रहा हूँ। अब अगर मेरे पास कोई नया बंदा आएगा तो मैं उसका उस्ताद कहला सकता हूँ। लेकिन उस टाइम हम दोनों ने एक ही टाइम शुरू किया था। उसको भी इस चीज़ काम के बारे में नॉलेज नहीं था, वो पहले तो नहीं करता था, ना वो किसी से सीख के आया था। हमने दोनों बराबर में स्टार्ट किया था और हमारा पार्टनरशिप वाला उस्ताद हिसाब था। इस वजह से ना वो मेरा उस्ताद बनता है, ना मैं उसका उस्ताद बनता हूँ। और उसके अलावा दोस्तों जो हमारे आखिरी दिन गुजरे हैं ना, आखिरी दिनों में खुदा की कसम खा के कहता हूँ कि वो बंदा इतना मगरूर हो गया था हमारे साथ। हमारे ना मैं आपको एक बात बताऊँ, पूरे घर की आदत है कि हम अगर घर से बाहर निकले हैं ना तो जब वापस एंटर होंगे हम पूरे घर को सलाम करते हैं। तो डेरे से जब मैं बाहर जाता था तो वापसी पे आके वही जो मेरी आदत थी, मेरी घर की रूटीन थी, मैं वहाँ पे सलाम किया करता था। तो एक दिन मैंने ऐसे हाथ मिला के सलाम किया, इसने ऐसे 2 उँगलियाँ टच हुई हैं, इसने हाथ पीछे ले लिया है और इसने बदले में मुझे कहा है कि भाईजान मुँह से अस्सलामु अलैकुम कहने से भी सलाम हो जाता है। ये लाज़मी नहीं है कि आप बार-बार जब जहाँ से आते हैं फिर आप सलाम करने लग जाते हैं। अगर आपको ज़्यादा वो है तो आप वो कर दिया करें, मुँह से अस्सलामु अलैकुम कह दिया करें, ये तकल्लुफ़ बार-बार ना किया करें। उसके अलावा दोस्तों जो बंदा भी इंटरव्यू लेने आता है तो उसको वो ये कहता है कि यार मेरे साथ पहले वो वसीम हुआ करता था, मोटा हुआ करता था, उसके बाद मौलवी आ गया। उस बंदे ने मेरा ज़िक्र कभी नहीं किया, ना ही इस चीज़ को मुनासिब समझा कि वो मेरा ज़िक्र करे। आप लोग जाएँ उसका टिकटॉक अकाउंट खोलें, उसका फेसबुक पेज खोलें, जाके पहली वीडियो पे देखें, पहली वीडियो से कौन बंदा उसके साथ है। जो बंदा उसके साथ है, उसका कभी उसने नाम लेना गवारा नहीं किया। आप आएँ जिस मार्केट में वो काम करता था, वहाँ से आप पता करें कि यार ये बंदा इसके साथ कब से है और इसको सपोर्ट करने वाला कौन है, तो आपको सब पता चल जाएगा। इसके अलावा दोस्तों मैं आपको एक मेन लॉजिक की बात बताता हूँ। जब मैंने छुट्टी की थी ना मैंने खुद रिज़ाइन दिया था। अक्सर लोग कमेंट करते हैं कि खिज़र उमर ने आपको निकाल दिया ये वो, कोई उसने मुझे नहीं निकाला। उसका जो हमारे साथ जो मिस्टर केबी जिसने अब चैनल बनाया हुआ है कामरान बारहवीं, वो खिज़र उमर का बहनोई है। इसका एक ही बहनोई है और इसकी एक ही सिस्टर है और वैसे भी वो रिश्ते में इसका कज़न है। तो उसको इसने खुद ही निकाला है। आप यहाँ से अंदाज़ा लगाएं, आप खुद इंसाफ करें कि उसके पास V8 डाले फलां ये वो बड़ी बड़ी गाड़ियाँ हैं, लेकिन उसका जो बहनोई है वो मेरे साथ वीडियोस बनाता है, आपने देखा होगा। और अभी रिसेंटली मेरी काली वीडियो अपलोड हुई है उसमें भी वो था। तो मतलब कि वो मेरे साथ होता है। अगर ये बंदा हक पे होता, सच पे होता, तो इसके घर का बंदा तो इसके साथ होता ना, वो तो मेरे साथ ना होता। दोस्तों मुसलमान होने के नाते मैंने जो कुछ भी कहा है कलमा भर के कहा है, इसमें किसी किस्म का मैंने झूठ नहीं बोला। और आपको ये बताता चलूँ कि इस बंदे ने अभी भी मेरा तकरीबन 1.5 करोड़ रुपया देना है और मैं इसे माफ़ नहीं करूँगा, ना इस जान करूँगा ना उस जान। मैंने अल्लाह पाक पे फ़ैसला छोड़ा हुआ है, तो रोज़े क़यामत मैं इसकी गिरबान पकड़ कर अपना हिसाब लूँगा। कोई मसला नहीं, अगर इस दुनिया में मुझे इंसाफ नहीं मिला
तो कोई मसला नहीं, लेकिन एक दिन मैं इससे अपना हिसाब ज़रूर लूँगा। दोस्तों, अगर अब भी आपको लगता है कि मैं गलत हूँ तो बेशक मुझे अनफॉलो कर दें। मेरे नसीब में जो रिज़्क होगा वो अल्लाह पाक की ज़ात ने मुझे देना है। वैसे भी मैंने अपना फ़ैसला अल्लाह पाक पे छोड़ा हुआ है, वो बेहतर इंसाफ करने वाला है। और इसके अलावा आखिरी बात दोस्तों, अगर आप लोगों को अब भी लगता है कि मैं झूठ बोल रहा हूँ तो आप में से कोई बेशक उसके पास चला जाए और उसे जाकर कहे कि शाहज़ेब ने जो जो बातें की हैं, अगर वो बंदा कलमा भर के कह दे कि मैंने किसी भी किस्म का कोई झूठ बोला है, तो आप लोग जो मर्ज़ी चाहें मुझे सज़ा दे सकते हैं। और अज़ानें हो रही हैं, बस अब मैं व्लॉग का यहीं पे एंड कर रहा हूँ। और आखिर में आप लोगों को इतना कहना चाहूँगा कि प्लीज़ मुझे नेक्स्ट टाइम खिज़र उमर का नाम लेकर परेशान ना किया करें। मुझे बहुत तकलीफ़ होती है, मैं थक चुका हूँ, मैं अब अपना काम कर रहा हूँ, मुझे अपना काम करने दें।